اگر حاضر امام کی شناخت، حاضر امام کی اوڑھ، حاضر امام کی پہچان جو آسان ہوتی نا تو جنگ صفین نہیں ہوتا. حاضر امام کی شناخت جو آسان ہوتی تو جنگ کربلا نہیں ہوتا. علی شاہ نے فرمایا نا کہ خالی بہتے رہتا، مریدوں تو گنا آتا، اوڑھ والا بہتے رہتا. ٹھیک ہے، مرید تو بہت تھے، آج بھی مرید بہت ہیں، پر تینے جانی نے. اور حاضر امام کہتے فرسٹ لیٹ می ریمائنڈ یو، મને યાદ અપાવા દ્યો، મને याद अपावा दियो. हाजिर इमाम की ओळख जो आसान होती दीनदारों, तो हमारा इतिहास पढ़ो, इस्माइली इतिहास. बहुत जने निकल गए. मौला उनको सबको सुखी रखे, सबको. हम कभी किसी के लिए हम या हमारी जमात बद्दुआ नहीं मांगती. मौला सबको सुखी रखे. लेकिन तस्बीह के अंदर 3 टाइम ये जुमला रखने में आया है, या हाजिर इमाम, या अली, या हाजिर इमाम. तो गत जमात जो ईमान सलामत रखे, तो गत जमात जो ईमान सलामत रखे. ठीक है दीनदार. और इसके लिए जो डिफिकल्ट है तो रास्ते भी तो बताए होंगे ना, रास्ते भी तो बताएंगे कि देखो ये करना तो मेरे को पहचान सकेंगे. बराबर है. और रास्ते बताए हैं, हमको रास्ते बताए हैं दीनदार. छोटी छोटी बातें रखो. अब उसमें ऐसा नहीं समझना है ऐसी गलती तो मैंने भी की होगी, मेरे फैमिली वाले ने भी की होगी, लेकिन खाली एक समझण देना चाहता हूँ. राइट, टेक इट पॉजिटिवली. बहुत टाइम मौला की पधरावनी होती है ना, तो हमको एक्सपीरियंस बहुत होता है. मौला की जाहिरी पधरावनी होती है दीदार के टाइम पे. एक पधरावनी की बात करो. एक हस्बैंड वाइफ आए, बेचारे ज्यादा एजुकेटेड नहीं थे, मेरे जैसा गुजराती मीडियम वाले थे. ठीक है ना. मौला को आने को देर है तो बेचारे कहते हैं अलवाइज हमारी मेहमानी आगे छे. यानी पहले एक दिन आगे से बता देने में आता था कि भाई आवती काले आ कार्ड वाला. यानी पहले एक दिन आगे से बता देने में आता था કે ભાઈ આવતીકાલે આ કાર્ડવાળા. તો અમને છે ને અરજ રાખવી છે મોલા પાસે, ટાઈપ કરાવો તો, પણ હવે તો ટાઈમ નથી, હવે શું કરીએ हम क्या करें, हमको मौला को कुछ अरीजा रखना है. मैंने कहा इसमें घबराते क्या हो, इसमें घबराते क्या हो, मेहमानी में जाना और मौला को वहां रजूआत कर देना जो अर्जी करनी है. तो मुझे कहते हैं हलवाई पण बेचारे झिझकते हैं, बोलने को जरा हिचकिचाते. मतलब क्या पण हमने इंग्लिश नहीं आवड़तो. इंग्लिश नहीं आता है, कोई हर्ज नहीं. कौन सी भाषा आती है? बोले हमें गुजराती आवड़े खाली. પણ ત્યાં ઉભા હશે આપણા વજીર સાહેબ, બીજા લીડરો ઉભા, પણ એ કોઈ નહીં હોય તો શું થઈ ગયું, ગુજરાતીમાં બોલજો. બિચારે ડરતે ડરતે બોલે પણ હાજરીમાં સમજશે ને. और देखो इसमें बेईमानी नहीं है. राइट, लेक ऑफ नॉलेज. जानी लीधु, તેને જાણીને ઓળખો, જાણી લીધું આ છે. राइट. तो मैंने कहा हाँ मोटो प्रॉब्लम है, ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है. हाजिरी में हम समझेगा कि नहीं, ये तो तुमने मेरे को भी उलझन में डाला. तो मैंने कहा जमात खाने रोज जाओ. हाँ मिश्री बापा रोज सवार सांज बराबर जी. दुआ पढ़ो. हाँ दुआ पढ़ी. પછી મુખી બાપા તસ્બીહ નીકાળે છે. હા તસ્બીહ નીકાળે છે. एक બે વાક્ય બોલો તો બિચારે બોલે या अली या हाजिर इमाम तो जुमला जमात जी बला बीमारी आफत के दूर करे. બીજું વાક્ય બોલો या अली या हाजिर इमाम तो जुमला जमात ने धंधा रोजी कमाणी में बरकत आपजे. तो आ कई भाषा में बोले? गुजराती में. तो खाना में गुजराती में हाजिर इमाम समझे ना, पासे जाओ तो ना समझे. तो आ अली बापा केવો? छोटी बात है ना, कितनी छोटी बात है. अब इसमें बेईमानी नहीं है.
اس میں بے ایمانی نہیں ہے، سمجھنا کہ ایسا جو غلطی کرتا ہے وہ بیچارے نا محبت ہوتی ہے، لیکن گھبراہٹ کے اندر ہے نا کبھی کئی لوگ بھول جاتے ہیں اور ایسی چھوٹی غلطیاں ہوتی ہیں. اس کے لیے فرمایا کہ اے جماعتو ہم نے اوڑکھوا مشکل سے. میں نے اپنی 38 برس کی لائف میں دیکھا 2-3 ٹائم. ابھی لاسٹ انڈیا میں آئے تھے اور ٹرانسلیٹر ہمارا اسکالر تھا الوائز ٹرانسلیشن کرتا ہے ماریا ہاٹینا کے اندر، اور حاضر امام نے جو فرمایا ویسا کچھ ٹرانسلیشن نہیں ہوا تو حاضر امام اس کو اسٹاپ کیے، بلائے واپس، اور بلا کے حاضر امام فرماتے ہیں میں نے ایسا نہیں کہا تھا، میں نے ایسا کہا تھا. واپس بیچارہ گیا اور اس کو فرسٹ ٹائم چانس ملا تھا، کوئی بھی گھبرا جاوے، واپس وہی غلطی کیا. تو حاضر امام کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کے حاضر امام فرماتے ہیں ابھی الوائز نے جو ٹرانسلیشن کیا میرا مقصد یہ نہیں تھا، میرا مقصد یہ ہے. پھر حاضر امام بیٹھ کے اس کو دعا شیز دے کے کہتے ابھی بول. وہ گجراتی میں ٹرانسلیٹ کر رہا تھا. یہ تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، لیکن دینداروں روز مولا کے پاس گریہ زاری مانگو، روز تسبیح نکالو، ٹھیک ہے، پرسنل تسبیح نکالو کہ یا حضرت امام ہمارا آخری سانس، اے جماعتو تم نے جو آخرت جوئتی ہوئے تو علی نے اوڑکھو ہمیں کہیے چھے علی نے اوڑکھوا مشکل چھے، علی نے اوڑکھی અને મારફતનો ગમ કરજો. ફર્સ્ટ લેટ મી રિમાઇન્ડ યુ, મને યાદ અપાવવા દો કે પાયાનો સિદ્ધાંત છે હાજર ઇમામની ઓળખ. मैं कराची में बहुत रहा हूँ. मैंने जो व्यक्ति का भी नाम लेना चाहता हूँ उसका एक दाखला मैंने इब्राहिम में कहाँ पर दिया और बोमाट के अंदर. आज इसकी दूसरी बात मैं बताता हूँ. 50-60 मेंबर थे खिदमतगार सेवादारी, और सुल्तान मूसा का जमाना, सुल्तान मूसा के जमाने में तो बहुत मजलिसें होती थी. वॉलंटियर पंजेबाईनी मजलिस ने, कोलसावाड़ा पंजेबाईनी मजलिस ने, लासीवाड़ा पंजेबाईनी मजलिस ने, ऐसे बहुत होती थी. छोटे छोटे ग्रुप बना डाले, टोड़ी बन जावे और उसकी मजलिस की स्थापना हो जावे. ऐसी एक छोटी 50-60 मेंबर भाई, लेकिन सब लगभग थोड़े बड़ी उम्र के. सुल्तान मूसा आए, उसका जो मुखी था कराची में 1985 तक तो मुझे लगते थे वो, अभी इंतकाल हो गए, मुखी जन्नत अली भगत. मुझे कहते हैं मिशनरी मैं वो मंडली का मुखी. हम लोग इंतजार करते हैं, सब पाट बाट सजा के रख दिया, बेमानी सब, और मौला का इंतजार करते गिनान बोले जाता है. मैं बैठे बैठे तस्बीह निकालता हूँ. अचानक अलवाइज मेरे दिमाग के अंदर एक बात आई. मैं सोचा क्यों ना अभी मौला आता है तो कुछ देवे उसको नजराना. तो मेरे कामड़े को बुलाया, कामड़े इधर आओ. तो अभी सुल्तान उषा का आने का टाइम हो गया, 10-15 मिनट है. एक काम कर ना, मेरे दिमाग में विचार आया है, ये कपड़े की थैली ले, खोल ले, और अपने मेंबर के पास फिर मैं अनाउंस करता हूँ और बोल के जो भी नजराना डालना है डालो, अभी अपन हाजिर इमाम को अभी देंगे. और बोले मैं खड़ा हुआ, अला मरिया बस હાજર ઇમામને આવવાની હવે થોડી વાર છે અને મારી એક ઈચ્છા દિલમાં થઈ છે કે આપણે કંઈક મોલાને અર્પણ કરીએ. તો આ કામડિયા સાહેબ તમારી પાસે આવે છે, કાંઈ ને કાંઈ મન મુરાદ તમને જે નાખવું હોય તે નાખો. કામડિયા જોડી લેકે એક के पास एक गया. मोस्टली लेडीज ज्यादा थी. कोई ने बंगड़ी निकाल के डाली, कोई ने चेन निकाल के डाली, कोई ने एयरिंग निकाल के डाले, कोई ने घड़ियाल डाल दी, कोई ने केस डाला. ऐसे फिरते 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 जेंट्स में एक भाई था, वो लास्ट था. मुझे कहते हैं जन्नत अली, कहते अलवाइज इंजे वटे मुझे कामड़ियो व्यो, सिंधी बोलते थे वो. मेरा कामड़िया उसके पास गया तो उसने अपना पाउच खोला और 5,000 का बैंक में से ऐसा पैक बंडल था. वो जमाने में 5,000 यानी बहुत बड़ी रकम. उसने डाला उसने, और कामड़िया वो जोड़ी बंद करके मुखी को दिया. और जब बैठा तो सुल्तान मूसा की विसल बजी और
मुखी कामया रिसीव करने गए, मौला को लेके अंदर। मुखी कहते अभी देख अलवाइस, जिनान का पाठ हुआ, मेहमानी रजू किए, फिर मौला को मैंने अर्ज किया, मौला अभी फरमान आप नवाजिश करो, तो फरमान की नवाजिश हुई। फिर मौला पूछता है और कुछ काम है मुखी? हाँ एक काम है। क्या है? बोला अभी है ना, आपके आने के पहले मैंने कुछ नजराना जमा किया है, ये कबूल करेगा? क्या है? बोला बैठ गया तखत के ऊपर। क्या है? खुदा ही नहीं, झोली जो थी ना वो दी। अच्छा, गोदी में रखा, गोदी में रख के सब पर हाथ रखते दो। बहुत बरकत, बहुत बरकत, सबका नजराना कबूल करता है, दिल से दुआ करता है कि तुम्हारी रोजी रोजगार में बेशुमार बरकत हो, तुम्हारी सब मुश्किलें आसान से। बहुत दुआ दी। फिर झोली का मुंह खोला, मुंह खोल के हाथ डाला, हाथ डाला तो सोने की चेन निकली। माँ बाप लेडीज के सामने देखे, एक लेडीज की तरफ ऐसा फिंगर पॉइंट किया, बेटा तुम खड़ा हो जाओ। तो वो लेडी खड़ी हो गई, ये चेन तुम्हारा है? हाँ मौला, आओ लो लेके जाओ। दे दिया। फिर हाथ डाला तो घड़ियाल निकली, बेटा तुम खड़ा हो जाओ, ये घड़ियाल आपका है? हाँ लो लेके जाओ। बहुत खाना बता, ये है ना, आपके आने के पहले मैंने कुछ नजराना जमा किया है, ये कबूल करेगा? क्या है? बोला बैठ गया तखत के ऊपर। क्या है? खुदा ही नहीं, झोली जो थी ना वो दी। अच्छा, गोदी में रखा, गोदी में रख के सब पर हाथ रखते दो। बहुत बरकत, बहुत बरकत, सबका नजराना कबूल करता है, दिल से दुआ करता है कि तुम्हारी रोजी रोजगार में बेशुमार बरकत हो, तुम्हारी सब मुश्किलें आसान से। बहुत दुआ दी। फिर झोली का मुंह खोला, मुंह खोल के हाथ डाला, हाथ डाला तो सोने की चेन निकली। माँ बाप लेडीज के सामने देखे, एक लेडीज की तरफ ऐसा फिंगर पॉइंट किया, बेटा तुम खड़ा हो जाओ। तो वो लेडी खड़ी हो गई, ये चेन तुम्हारा है? हाँ मौला, आओ लो लेके जाओ। दे दिया। फिर हाथ डाला तो घड़ियाल निकली, बेटा तुम खड़ा हो जाओ, ये घड़ियाल आपका है? हाँ लो लेके जाओ। बहुत खाना बता। फिर हाथ डाला, कुछ केस निकला, जिसका जिसका था ना उसको बुला बुला के देते गए। लास्ट वो 5,000 का बंडल, माँ बाप ने हाथ डाला, वो 5,000 का बंडल आया। बोला देखता है थोड़ी देर, और फिर लकड़ी ऐसा किया, बच्चा आप खड़ा हो जाओ बेटा। वो खड़ा हुआ, ये आपका है बंडल? हाँ आओ आओ। बहुत बरकत, हम दिल से कबूल करता है, हम दिल से कबूल करता है, बहुत दुआ देता है, बेशुमार दुआ देता है। लेकिन नजदीक आओ, नजदीक गया और मुझे जन्नत अली मुखी कहते कि मेरे कान से सुना। मौला कहता है देखो बेटा, इमाम पैसे का मोहताज नहीं है। फर्स्ट सेंटेंस, इमाम पैसे का मोहताज नहीं है। और फिर इमाम कहते हैं हम तो तुम्हारी मोहब्बत के मोहताज हैं। फिर मौला फरमाते हैं इमाम की जात में शक मत करो। और फिर फरमाते हैं, जिसके ऊपर मैं गए वक्त 1 घंटा वाइस कर गया, फिर फरमाते हैं शायद तुम्हारा दुआ या दसों में कचास है, इसके लिए आज तुम्हारे दिमाग के अंदर इमाम के लिए कमजोर ख्याल आ गया। शायद तुम्हारी दुआ या दसों में कम ख्याल। देखो अपनी दुआ दसों को संभालो, अपने अमाल को संभालो। और फिर हम फरमाता है तुमको इमाम के बारे में शक मत करो। તેને જાણીને ઓળખો શ્રેવો यही दयार, हरता बरता अने बोलनता रूप अली मुर्तजा। मैंने सदगुरु के सलोके के 2 पाठ दिए कि हाजर अली नूर छे अने हाजर देखो पास। તમે આ અલીને दृढ़ विश्वास, दृढ़ कि मौला करोड़पति रखे या रोड़पति रखे, सबको करोड़पति रखे, मल्टी मिलियनर्स रखे, मौला करोड़पति रखे या रोड़पति रखे, लेकिन मेरा और उसका रिश्ता टूटे नहीं।
اور میرے گرو تھے نا بھاؤ نگر کے گپتی اسماعیلی وزیر صاحب کا ٹائٹل تھا, نام تھا پرمانند داس, مشنری تھے. وہ ایک شاعری بہت بولتے تھے کہ تسکین یعنی سکھ شانتی, تسکین دل و جاں کی خاطر اس در پہ آنا پڑتا ہے. یہ سر جو کہاں نہیں جھک سکا, یہ در پہ جھکانا پڑتا ہے. ارے سر وہ سر ہے جس کو دیکھ کے جھک جائے سر, سر وہ سر نہیں جو جھکتا ہوئے در بدر. سر تو وہ سر حضرت عباس کا کہ سلام کیا, ہاں کہ جھکا نہیں, آخر کٹا دیا سر, لیکن جھکا نہیں. کیوں؟ اس کو شناخت تھی, اس کو اوڑک تھی. مولانا سلطان مشاہ دعا دے کے چلے گئے. کامڑے کو مکھی بولتے کہ اس کو بولنا بیٹھے جاوے نہیں, میرے کو ملنا ہے. اور وہ تو بیچارہ گیا, سر ہوتا ہے آنکھ نیچے, سر نیچے کر کے سب جماعت چلے گئے ایک دوسرے کو مبارکی دے کے. اور مکھی صاحب بولتے میں گیا اس کے پاس کہ سر پہ ہاتھ پھرایا, بیٹا کیوں تجھے امام نے ایسا کہا؟ تو کہتا ہے جب تم اناؤنسمنٹ کرے نا تو میرے دل میں خیال آیا کہ مکھی کو کچھ دھندا ہے. ابھی دیدار کا اتنا بڑا فارا ہوا, وہ فلانا فارا 10 دن پہلے ہوا, ابھی مولا مانگا ہے کچھ, اس کے گھوڑے کچھ بھوکے مرتے, اس کو کچھ ضرورت ہے, ابھی بولتا ہے کچھ نظرہ نہ دے. ایسا وچار میرے دماغ میں آیا اور وہ کامڑیا جب تک تو پاس میں آ گیا اور میں نے 5000 روپیہ ڈالا. دن دارو اے جماعتو, મને કરોડો માનનારાઓ છે. گارڈن کے اندر یہ فرمان مکھی کے پاٹ کے اوپر لگا رہتا تھا, ابھی نہیں ہے. 64 کے اندر ماڈاگاسکر کا فرمان, ہارادر اور گارڈن میرے ذہن کے اندر وہ پکچر رکھا, پوری لائٹ والی فریم تھی. اے جماعتو મને કરોડો માનનારાઓ છે. اے جماعتو યાદ રાખજો ઇમામ તમારા પૈસાનો મોહતાજ નથી. اے જમાતો તમને ખબર છે આ દુનિયા કોણે બનાવી છે અને આ દુનિયાના આધારરૂપ કોણ છે? આ દુનિયાના આધારરૂપ હાજર ઇમામ છે. આ દુનિયાના આધારરૂપ હાજર ઇમામ છે. اے جماعتو حاضر امام نے اوڑھو. اور پھر مکھی پوچھتے ہیں بیٹا امام تیرے کو ایسا بھی فرمایا تیری دعا دسون میں کچھ کچاس ہے؟ تو بیچارہ بولتا ہے ہاں میری دسون بھی کچی ہے اور میری دعا کے بھی ٹھکانے نہیں. اس کے لیے میں نے گئے مرتبہ کہا تھا کہ ایک تو ہماری روحانی ترقی کے لیے بہت کام آتی ہے یہ چیزیں. بہت ٹائم لیٹ گو کرتے ہیں نا, ہاں ارے સમજ્યા આ મિશનરી રાડો પાડ્યા કરે, કાંઈ થવાનું નથી. ભાઈ કાંઈ થવાનું નથી એ ખબર નહીં પડે પછી, ઠીક है ને. इसके लिए तो मौला बोला कि दुआ નથી આવડતી તો તસ્બીહ કાઢી લ્યો, ખાને આવવાનો ટાઈમ નથી તો તસ્બીહ કાઢી લ્યો, पर ये रहमत અને ब्लेसिंग्स की जो मोमेंट है ना उसको संभाल के रखो. फिर मुखी बोलते हैं आप दुआ दसों में बराबर रहेगा? बोले हाँ बराबर. ठीक है, तो अगर इसकी शनाख्त एक तो बैतुल खयाल की इबादत के अंदर हो सकती है. ठीक है, तवज्जो देना कि भाई क्यों मुश्किल क्यों है, डिफिकल्ट क्यों है, કેમ ખાલી 72 ઓળખવા વાળા હતા? क्यों इमाम हर इमाम ढोल बजा बजा के कहता है कि हाजिर इमाम ने ओढ़े ने मार्फत नो गम करो? एक ही चीज है कि हमारे जैसा जिस्म लेता है, हमारे जैसा पैदा होता है, हमारे जैसा खाना खाता है, हेरता है, फिरता है, शादी करता है, बाल बच्चे होते हैं, बीमार भी पड़ता है, और मुखी रोज उसके पास शाम को दुआ मांगते हैं या अली या हाजिर इमाम तो असाजी रोजी रोजगार में. वो जिस्म को देख के थाप खा जाते हैं, जिस्म को देख के थाप खा जाते हैं. लेकिन जिसकी दुआ और दसों का फाउंडेशन पूरा है, बैतुल खयाल की बंदगी नहीं कर सकता है, उसके अंदर वो मौला को नहीं पहचान सकता है. लेकिन अगर ये दो फाउंडेशन बराबर है, भले उसने नूर का अनुभव नहीं किया है, फिर भी इसका ईमान जो है वो पक्का चुस्त एकदम दृढ़ विश्वास से श्रेव. जो मैंने कहा ना कि वो तार टूटेगा नहीं, एवा ताणे न टूटे तार के सुरती बांध जोड़े लो. मेरे को बहुत मरतबा ये भी क्वेश्चन करते हैं, ध्यान देना, आज सब खुलासे करता हूं मैं. मिशनरी साहब
جب تک ہم کو پتا ہے دسون بالکل برابر ہے، بھول چوک ہوتی ہے تو چاندرات میں چھانٹا رکھنے میں آیا ہے. بیچارہ بولتا ہے حساب کے ساتھ برابر نکالتے ہیں، سب برابر ہے، 3 ٹائم کی دعا برابر ہے، صبح بھی جاتے کی کوشش کرتے ہیں، خدمت کرتے ہیں، سیوا کرتے ہیں، حاضر امام کے سوائے کسی کو نہیں مانتے ہیں. પણ મિસ્ત્રી સાહેબ ખબર નહીં, પૈસો આવે છે ઘણો પણ એવો ક્યાં ચાલ્યો જાય, બીમારીમાં ચાલ્યો જાય ને એવું. આમ જેને જુઓ, અમારા ઘરમાં જુઓ તો મારા બાપને ટીબી છે ને મારી માને ટીબી છે ને મારો એક ભાઈ આમ ખરા પર બેઠો તો દુકાન ઉપર અને ઉપરથી રંગનો મોટો ડબ્બો પડ્યો માથા પર, એટલે એને બ્રેનમાં કાંઈ થઈ ગયું તો એ ગાંડા જેવો થઈ ગયો ને ખબર નથી પડતી. ابھی 2 دعا کے بیچ میں فرمان پڑ گیا، وہ سنے نا برابر. ایتھکس کا دعا، دسون اور ایتھیکل لائف. میں نے میرے استاد گرو مربی الوائس ابو علی صاحب، میں 2000 میں کینیڈا بھی جا کے آیا تھا، 6 دن میں وینکوور تھا، ان کے گھر پیش تھا. میں نے کہا کہ الوائس صاحب یہ ایتھک جو حضرت امام فرماتے ہیں میں سمجھ سکتا ہوں، لیکن مجھے ایک دم ایزی بھاشا میں سمجھاؤ کہ حضرت امام ایتھیکل لائف یہ کیا ہے. تو مجھے کہتے ہیں ایک ہی سینٹینس سن، ہمارا پیور پوتر پاک جیون، ہمارا پیور پوتر پاک جیون. تمہاری آنکھ پاک ہوئے، تمہارا کان پاک ہوئے، تمہاری زبان پاک ہوئے، تمہارا ہاتھ پاک ہوئے، بدو ستیہ અને સત્ય જ હોય. ہے روحانی راز میں سلطان شاہ کے فرمان کی کتاب کے اندر. تو بیلنس برابر رکھو. گئے وقت بیلنس کی وائز بہت کی تھی، بیلنس بٹوین ریلیجن اینڈ ریلیجن. میں نے کہا کہ الوائس صاحب یہ ایتھک جو حضرت امام فرماتے ہیں میں سمجھ سکتا ہوں، لیکن مجھے ایک دم ایزی بھاشا میں سمجھاؤ کہ حضرت امام ایتھیکل لائف یہ کیا ہے. تو مجھے کہتے ہیں ایک ہی سینٹینس سن، ہمارا پیور پوتر پاک جیون، ہمارا پیور پوتر پاک جیون. تمہاری آنکھ پاک ہوئے، تمہارا کان پاک ہوئے، تمہاری زبان پاک ہوئے، تمہارا ہاتھ پاک ہوئے، بدو ستیہ અને સત્ય જ હોય. ہے روحانی راز میں سلطان شاہ کے فرمان کی کتاب کے اندر. تو بیلنس برابر رکھو. گئے وقت بیلنس کی وائز بہت کی تھی، بیلنس بٹوین ریلیجن اینڈ ریلیجن. وہ بچہ مجھے کہتا ہے، بہت برسوں پہلے کی بات ہے، 20 سال پہلے کی، اور طریقہ بورڈ کا وہ لوکل ممبر تھا. میرے کو ریسیو کرنے آیا تھا ٹرین کے اوپر، اور جماعت خانے میں سونے کا ہوتا تھا. چھوٹا سا گامڑا تھا، ہوٹل کے کچھ تھی نہیں، اور پورا دن صبح ناشتہ کر کے اس کی دکان پہ بیچنے کا ہوتا تھا، اور شام کو دوپہر کو کوئی لنچ پہ لے کے جاوے، کوئی گیسٹ طریقے، کوئی اسمائلی، تو کھانا کھانے جاوے، واپس آ کے اس کی دکان پہ بیٹھ جاوے یا جماعت خانے میں چلے جاوے آرام کرنے کو. ایسی 20 سال پہلے کی بات بتاتا ہوں. مجھے کہتا ہے کہ مصری صاحب سمجھ نہیں پڑتی، یہ کوشچن بہت ٹائم ہوتا ہے، رائٹ. میں نے کہا بھائی ہمણાં હું કાંઈ નથી કહી શકતો, તારો ક્વેશ્ચન એટલો ડિફિકલ્ટ છે. ایک دن بیٹھا، 2 دن بیٹھا. پہلے تو ایک گام میں ہم لوگ 4 دن رہتے تھے. اس کی دکان پہ ایک چیز میں نے آبزرو کی، میں نے دیکھا، واچ کیا. پھر ایک دن مجھے کہتے ہیں چلو مارو کارخانوں دیکھاڑو. اسمال ایک انڈسٹری تھی اس کی. کیا کی تھی پتہ ہے؟ پان کھاتے ہیں نا، انڈیا کراچی میں پان بہت کھاتے ہیں. اس میں جو مسالہ ڈالتے ہیں نا، وہ مسالے بناتا تھا، میٹھا نے وہ سب، سپاری نے، کلر والی سپاری نے. تو وہ میرے کو دیکھنے کو لے کے گیا. تو دیکھتے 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 وہ سب ڈھگلا ایک پڑا ہوا تھا پاؤڈر کا. تو میں نے اٹھایا. میں نے کہا آ شو ہے؟ آ مسالو رکھی دیا. کائی نہیں، رائٹ. اب مجھے لگا کچھ، مجھے ڈاؤٹ آیا تھوڑا. وہ پاؤڈر ہاتھ میں اٹھایا نا. لاسٹ ڈے ہو گیا، میرے کو ٹرین پہ چھوڑنے کو آیا. ٹرین لیٹ تھی 1 گھنٹہ. مجھے کہتا ہے آپ نے جواب نہیں دیا.
બધું બરાબર છે મારું, राइट। कुरान की 2 आयतें मैंने गई वाइज में दी थी इब्राहिम के अंदर। कुरान ने पाक की 2 आयतें मैंने इब्राहिम की वाइज में दी थी लास्ट टाइम। ऐसा एक भी दुख नहीं है, ऐसा एक भी दुख नहीं है जिसमें तुम्हारा हाथ न हो। फिर अल्लाह एक जगह फरमाते एक सूरा में, मारा तरफથી તો સુખ અને સુખ છે, દુઃખ તમારા ઉભા કરેલા છે, દુઃખ તમારા ઉભા કરેલા છે। મારા ઉભા કરેલા કેવી રીતે? मैं वो बच्चे का दाखला पूरा करता, लेकिन या हाजिर इमाम હું તમને ઓળખું છું, તમને જ માનું છું, તમને જ પ્રેમ કરું છું, પણ હું કોઈની દુશ્મની દૂર કરવા તૈયાર નથી। या हाजरीમાં મારી દસોન બરાબર છે, સેવા બરાબર છે, તને જ માનું છું, દ્રઢ રીતે તને જ માનું છું, પણ હું અબોલા દૂર કરવા તૈયાર નથી। કુટુંબમાં મારા ભાઈઓમાં અબોલા છે ને એને દૂર નહીં કરું, માનીશ તને। યા મૌલા હું તને જ માનું છું, તને દ્રઢ રીતે સેવું છું, પણ હું જાત પાતના ભેદભાવ તો રાખીશ કે આ ખોજો છે, આ મુમનો છે, આ સિંધી છે, આ પાકિસ્તાની છે, આ બાંગ્લાદેશનો છે, આ भेदभाव तो હું રાખીશ। रूहानी रहमतें है ना, जो रूहानी नियामतें हैं ना, जो उसके राज है ना, जो उसके सीक्रेट है ना, वो हमारे पास नहीं खुलता। हाँ, तुमको तुम्हारी दसोन का बदला देगा, तुम्हारी सेवा का बदला देगा, तुम्हारे जमात खाने की हाजिरी का बदला देगा, तुम्हारी कमानी में बेशुमार बरकत करेगा, वो तुम्हारे बच्चों को शांति देगा, अच्छे एजुकेटेड बनाएगा, लेकिन वो रूहानी खुशी, वो हकीकी समझ, वो हकीकी आंख, वो हकीकी रोशनी मौला की ओळख के साथ इसको भी बराबर। सब गट एक ज रहमान जी से, सब गट हूँ तो जे मारा वाला से એને જ મદદ કરું, બીજાને ના કરું ભાઈ। सब गट एक ज रहमान जी से। अरे शाने शाने शान हाजिर इमाम को इतना दुख हो जाता है, इतना पेन हो जाता है कि अरे मैं आता हूँ, कराची आता हूँ, इंडिया आता हूँ, अफ्रीका जाता हूँ, अरे मैं ये नहीं कहता कि मैं बिलवर्ड अफ्रीकन स्पिरिचुअल चिल्ड्रन, माय बिलवर्ड एंजल स्पिरिचुअल चिल्ड्रन, माय बिलवर्ड पाकिस्तानी स्पिरिचुअल चिल्ड्रन, माय बिलवर्ड काठियावाड़ी स्पिरिचुअल चिल्ड्रन, माय बिलवर्ड सिंधी स्पिरिचुअल चिल्ड्रन। अरे मैं तो कहता हूँ माय बिलवर्ड स्पिरिचुअल चिल्ड्रन, मारा प्यारा रूहानी बच्चाओ, तमे मारा बच्चाओ छो, तमे आपसમાં भाई अने बहन छो, તમે એકબીજાના દુઃખને દૂર કરવાની કોશિશ કરો, તમે એકબીજાને મદદ કરો, તમે તમારા આમાલ સારા રખો। मैंने कहा उस बच्चे को, बेटा मैं बोलूंगा तो तेरे को खराब लग जाएगा, तू मेरे को नेक्स्ट टाइम कोई अलवाइस को दुकान पे बिठाएगा नहीं। तो बोलता है ना ना ना, प्लीज आई वांट टू नो, मुझे जानना है अलवाइस कि मौला को मैं मानता हूँ, इसके सिवाय मैंने किसको नहीं देखा है। तो मैंने कहा सुन, 4 दिन तेरी दुकान पे बैठा और ड्राई कलर आवे ने इस पे दीवार पे लगाने का, उसका बिजनेस करे। मैंने कहा हूँ जोतो तो बिचारा गामडाना अभण लोको आवे अने ओलो 1 किलो रंग मांगे तो तमे एने 1/2 किलो या थोड़ो हजी ओछो, राइट, ऐसी 2-3 छेतरपिंडी बताई मैंने। फिर मैंने कहा कारखाना में लई गयो तो मने याद छे, हाँ ओलो मैं पाउडर उपाड्यो तो ते मने कीधुं राखी दो। एमां लाकडानो भूસો मने लाग्यो, कारण के मारा हाथमां ओली फ्रांस लागी गई। आ तो बधुं करवुं ज पड़े ने। हाँ हाँ हाँ, केम करवुं पड़े? जल्दी माल आवी जाए, जल्दी गाड़ी वाड़ी लाडी बधुं आवी जाए। हाँ, ऐश आराम मजा, राइट। सब ऐसे नहीं है, लेकिन हम कहाँ गलतियां करते हैं, हम कहाँ, क्यों आज हाजिर इमाम एथिक्स के ऊपर इतना फरमाते हैं। इस्लामाबाद के फरमान में 15 तारीख के फरमान के अंदर फरमाया, तमारी रोजी प्रामाणिकपणे मेळवजो, प्रामाणिकपणे तमारी रोजी प्रामाणिकपणे मेळवजो। बिचारा रो पड़ा। मैंने कहा पछी तू के छे
આ બીમારીમાં પૈસા જાય ને આમાં જાય ને આ માને ટીબી થયું ને આ ઉપરથી ડબ્બો એકાએક પડ્યો ને અરે આ લાકડો કોઈના પેટમાં જાય, કોઈના લંગ્સમાં લાગે, ઓલી ફ્રાંસ લાગે, એને બીમારી થાય, એને કેન્સર થાય, એ પીડાય, તો એ ઉપરવાળો બેઠો બેઠો જોયા કરે? सब का ऐसा नहीं है, लेकिन कहां न कहां दुख तुम्हारा उभा करेला है। हाँ, एक बात और भी है, अल्लाह ने कलाम में फरमाया, कुरान के अंदर फरमाया, सूरह बकरा के अंदर फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान लावनाराओ, बेईमान को नहीं कहा, ऐ ईमान लावनाराओ, અમે તમારી 5 રીતે ટેસ્ટ કરશું, ભૂખથી, ડરથી, જાનથી, માલથી, તમારી ઇન્કમમાં ઓછું ઉત્પાદન કરીને, लेकिन ऐसी टेस्ट के लिए तो मंसूर बनना पड़े। तो હું જો એમ વિચાર કરતો કે આ કદાચ મારી મોલા ટેસ્ટ લેતો હશે, પણ તું પેલા મંसूर બન્યો છે। ऐसी टेस्ट के लिए तो नरसिंह मेहता बनना पड़े, मीराबाई बनना पड़े, राबिया बनना पड़े, राबिया, उसकी टेस्ट हो ऐसी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। हाँ, दूसरे की भी होती हुई, મોલા બરાબર છે, અમાલ પણ બરાબર છે, ક્યારેક કોઈને દુઃખ નથી દીધું, બધી હકની રોજી કમાઉં છું, तो फिर समझना कि मौला कुछ तुम्हारा इम्तिहान ले रहा है, टेस्ट ले रहा है। ठीक है, एक फरमान निकाल के लाया, 1905 का है, 1905 का। कच्छ में फार्मर्स ज्यादा, अभी भी फार्मर्स है, आधे फार्मर्स है, आधे बिजनेसमैन हो गए, वो जमाने की बात। और मेन सेंटर है वे भुज, जहाँ अर्थक्वेक हुआ है ना अभी, वो मेन भुज सेंटर, और सब गांव के लोग फिर वहां आवे। सरकार इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने जिनकी मेहमानी थी, उन लोगों ने एक गाय और एक घोड़े के लिए भी मेहमानी में पैसा रखा। खेडूत लोग छे ने बिचारे, ये मोला आज ना आनाथी तू एक गाय ले जे અને एक घोड़ो ले जे, और उस टाइम पे घोड़े पे सवारी करते थे अली शाह, सुल्तान मुर्शा। मेहमानी के अंदर एक गाय और घोड़े के लिए भी पैसा रखा। तो मौला ने फरमाया कि मैं केरा जाके, केरा एक गांव का नाम है, मैं केरा जाके तुम्हारे पैसे में से गाय भी लूंगा और उसका दूध पीऊंगा, और मैं तुम्हारे पैसे में से घोड़ा भी लूंगा, और इन तमाम का सवाब तुमको मिलेगा। फिर फरमाते हैं, हम शुक्राना करते हैं कि तुम ऐसी मोहब्बत तुम्हारे दिल में इमाम के लिए रखते हो। ऐसे जंगल में रात को देखो तो ठंडी और उसका दूध पीऊंगा, और मैं तुम्हारे पैसे में से घोड़ा भी लूंगा, और इन तमाम का सवाब तुमको मिलेगा। फिर फरमाते हैं, हम शुक्राना करते हैं कि तुम ऐसी मोहब्बत तुम्हारे दिल में इमाम के लिए रखते हो। ऐसे जंगल में रात को देखो तो ठंडी और दिन को देखो तो गर्मी के अंदर बाल बच्चों के साथ, औरतों के साथ रहते हो। मुझे पता है तुम्हारी मोहब्बत बहुत ज्यादा है। बेचारे गांव में से आवे, टेंट बांधने में आवे और टेंट के अंदर रहे, और इतनी फैसिलिटी नहीं थी पहले, आज जैसी है। अभी सुनो, लेकिन अभी हम जो फरमान करता है वो बराबर ध्यान से सुनो, मोहब्बत दिखाए, बराबर है, एक्सेप्ट किया, सवाब भी मिलेगा। लेकिन अभी हम जो फरमान करता है वो बराबर ध्यान से सुनो। देखो, दिल में हसद नहीं रखना, कोई भी अपने दिल में हसद का ख्याल नहीं करना, और अपने दिल में ये ख्याल मत करना कि मैं बड़ा हो जाऊं और दूसरा बोले कि मैं बड़ा हो जाऊं और तीसरा बोले कि मैं बड़ा हो जाऊं। लेकिन दुनिया की बड़ाई में क्या फायदा है? इस हसद से अजाजिल शैतान बना। तुम गिनान इल्म पढ़ते हो, तुम्हें पता है वो कितना बड़ा फरिश्ता था, लेकिन हसद से वो शैतान बना। अगर जो ऐसा करोगे तो आहिस्ता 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 तुम्हारा ईमान चला जाता जाएगा। हमारा ये फरमान हमेशा याद रखना। खानावदान खानावदान, सलावत पढ़ो मौला के नाम पर।
کئی ایسے بچے ہیں، کئی ایسے خدمتگار ہیں جو مولا کی خدمت کرتے ہیں، مولا کے بچوں کی خدمت کرتے ہیں. حاضر امام کے داخلے سنتے تو آنکھ میں پانی بھر کے آتے ہیں، لیکن یہ میرا ایکسپیرئنس ہے کہ اپنے ماں باپ کو نہیں دیکھتے، اپنے ماں باپ کو نہیں دیکھتے، اپنے ماں باپ کو تراس دیتے ہیں، اپنے ماں باپوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں. اور اگر ایسی کچھ غلطی ہوتی ہوئے اپنے آپ کو سنبھال لو، اپنے آپ کو سنبھال لو. اور یہاں جو وڈیل ہیں، جو بزرگ ہیں، جو سینئر ہیں، آپ دیکھو یہ امریکہ ہے، آپ ایڈجسٹ ہو جاؤ اپنے بچوں کے ساتھ میں، ٹھیک ہے، ان کو پیار دو اور ان کا پیار لو. لیکن سلطان محمود شاہ نے ایک بچے کو فرمایا، وہ کہتا ہے مولا روزی کی بہت تکلیف ہے، اتنی محنت کرتا ہوں روزی 2 قدم آگے بڑھتی ہے. تو مولا فرماتے ہیں تیرا ماں باپ کا ہے؟ بولا خدا میرا ماں باپ تو مر گئے ہیں. اس کو سنبھالتا تھا برابر؟ تو رو پڑا، نہیں خداوند میرے ماں باپ کو میں بہت دکھ دیتا تھا، بہت تکلیف دیتا تھا، میری عورت بھی بہت تکلیف دیتی تھی. تو کیا فرمایا پتا ہے؟ ابھی آخری زندگی بھوگو. کیا کہا؟ ابھی آخری زندگی بھوگو. پہلے مولا نے فرمایا کہ اپنا ماں باپ کا کچھ گناہ کیا ہوگا، اس کا دل دکھایا ہوگا، اس سے معافی مانگو. تو کہا کہاں تھی معافی مانگو، تو مر ہی گیا تھا. لیکن تمہارے یہاں اچھا ہے کہ مرن کے بعد وہ کھڑے ہو کے کہ باپا ભૂલ ચૂકમાં કંઈ એનું કંઈ એનાથી કંઈ ગુનો થઈ ગયો હોય તો એને જમાત ગત જમાત માફી આપજો, دل سے معاف کر دو، دل سے معاف کر دو. اور یہ بہت اچھی چیز ہے. لیکن یہ سب چھوٹی چھوٹی چیزیں حاضر امام کی اوڑھ اور شناخت کے ساتھ بہت ضروری ہے. مہمانی کے اندر ہمارے انڈیا میں 78 میں آئے تھے نا، جبھی کی بات ہے. اور پھر میں وائس کرنے گیا تو مجھے کہتے ہیں مشنری صاحب ہمارے ساتھ یہ واقعہ بنا. میں نے کہا اچھا، میں نے سر نوٹ کر لیا. مہمانی میں آئے ہیں، بیٹھے ہیں، حاضر امام کو آنے کا ٹائم ہے. ابھی تو 2 جنے کو جانے کا ہوتا ہے نا. تو دونوں دیرانی جیٹھانی تھی، 2 بھائی کی 2 عورتیں. تو جو جیٹھانی تھی نا وہ پوچھتی ہے دیرانی کو کہ میں تو میرا بچے کا نام یالی باپا کے پاس لیتی ہوں، ابھی میں نے کارڈ لیا ہے، تو تیرے کو نہیں لینا ہے؟ تو بولے نہیں وہ حاضر امام کچھ وری ایسا کچھ جھونا پرانا نام دے دے تو پھر اپنے کو پسند نہ آوے نے من کچوایا کرے. اس سے تو اچھا ہے نا کہ مولا بولا ہے کہ رکھ دو. ابھی اپن رکھ لیتے لگ بھگ. میں آپ کو ایک سمجھ کی بات کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ آگے کے نام تو پتا ہے نا. ابھی دیکھو علی محمد نام رکھا، آج کے چھوکرے کا رکھو علی محمد. یہ علی محمد بھائی کیا باپ دادا نا زمانہ نو نام، ٹھیک ہے؟ لیکن امام ہم کو لیسن دیتا ہے. اور مولا آئے مہمانی کے اندر، وہ جیٹھانی پہلے ہے، وہ پیچھے دیرانی بھی ہے بچہ لے کے. تو مولا کو عریضہ رکھتے کہ خداوند مہمانی اور بچے کا نام بھی سے. مولا نے بچے کے سر پہ ہاتھ رکھا اور بولا کہ بیبی بوائے ہے، بیبی گرل ہے، خداوند بیبی بوائے ہے. حاضر امام نے کریم نام دیا اس کا، ٹھیک ہے؟ پھر اس کو لگا، وہ سوچتی ہے ارے آنو تو نام بہت ساروں مڑی હાલો ને હું પણ લઈ જ લઉં. તો વજીર સાહેબ को बोला भाई मारा भी कार्ड, मैंने भी मौला पास नाम दे. और उसका वारा आया तो मौलाना हाजिर इमाम ने पूछा क्या है, लड़की है लड़का है? दिया कि भाई ये है. हाजिर इमाम ने नाम दिया और फिर क्या फरमाया पता है? अच्छा लगा तुमको? मौला फरमाते अच्छा लगा? रो पड़ी. मेरे साथ बात करती जब भी रोती थी. खुदा बहुत अच्छा नाम है, दिल से बोलते ना, अच्छा है ना. खाना वजान बहुत बरकत. अर्ज की के हमारा प्यार कम नहीं हुआ है, हमारा ईमान कम नहीं हुआ है, लेकिन मैंने एक चीज अमेरिका में बहुत अच्छी देखी कि लोग गाड़ियों में निकलते हैं ना तो स्टॉप का साइन आता है, वहां रुक जाते हैं. कहा तो बहुत सारे आते हैं 2-2 1-1 मिनट के अंदर. तो मैं कहता हूं कि भाई निकल जाओ, क्या है यहाँ कोई देखने वाला है नहीं. बोले नहीं, स्टॉप का साइन आवे तो हमको रुकना चाहिए, ठीक है ना. हम बराबर अवेयर रहते हैं. लेकिन रूहानियत की बात के अंदर हम मटेरियलिज्म के अंदर इतनी दौड़ लगाते हैं कि स्टॉप का साइन दिखता ही नहीं है, भागते ही जाते.
اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ حاضری ماں نے فرمائی સિલ્વર જુબિલી કે ટાઈમ પે કે મટીરિયલિઝમની પાછળ આંધળા થઈને નહીં દોડજો, દોડો દોડો, પણ પેલા સાઈન જોયા કરો સ્ટોપની. કઈ સાઈન? કે ભાઈ એક जिंदगी तुम्हारी ये है फिजिकल लाइफ और एक जिंदगी तुम्हारी इटर्नल है, अवधि है, અને એની તૈયારી કરવા માટે, બરાબર है, એની તૈયારી કરવા માટે एकदम सिंपल दलील दूं आपको, और ये जरूरी भी है, बंद नहीं करना. ये भी मैंने देखा यहाँ पर, इंडिया में कम है, वहां भी है. कितने भी थकेले होंगे, लेकिन 5 days मंडे टू फ्राइडे, कितने का तो 7 days होता है ओपनिंग टू क्लोज. थकेले होंगे लेकिन बराबर उठ जाएंगे. 6 वागे स्टोर खोलવું છે, बराबर 6 वागे जॉब पर पहुंचવું છે. नहीं जाएंगे तो क्या होगा? तो आप कहेंगे कि नुकसान होगा. नुकसान होगा ना, बराबर, ठीक है. एजुकेशन नहीं लेंगे तो क्या होगा? हमको अच्छा पैसा नहीं मिलेगा, हम अच्छी कमाई नहीं कर सकेंगे, हमको वही गधा मजूरी करना पड़ेगा $3-4-5 के अंदर, बराबर. लेकिन एजुकेशन होगा तो व्हाइट कॉलर जॉब मिलेगा, ब्लू कॉलर जॉब, अच्छी पगार मिलेगी, अच्छी सैलरी मिलेगी. बीमार पड़ते हैं, दवा लेते हैं ना, नहीं लगे तो क्या होगा? बीमारी बढ़ जाएगी ना. सिंपल दलील है ना. तो क्या नहीं लगता है कि ऐसे फरमान के बावजूद भी इमाम खुली तरीके से, स्पष्ट तरीके से, बिल्कुल क्लियरली हमारे सामने मौला फरमाता है कि जो તમારા દરેકના માટે એક બીજી જિંદગી છે, એક ઇટર્નલ જિંદગી છે, અને એના માટે અમે ફરમાવી રહ્યા છીએ કે જમાતખાના દુઆ બંદગી એની અંદર બરાબર રહ્યો. તમારી સ્પિરિચ્યુઅલ લાઈફ અને ફિઝિકલ લાઈફની વચ્ચે બેલેન્સ રાખો. फिर भी कई दिनदार, लेकिन मौला के फरमान की स्टडी करते हैं ना तो लगता है कि कुछ कचास आ जाती है. फिर भी कई रूहानी बच्चे पता नहीं अपनी अकड़ के अंदर या अपने अहंकार के अंदर, फिर वो अकड़ अहंकार માલ કા હોવે કે આપણી પાસે તો બહુ છે, હવે શું છે જમાત ખાને જવાનો. હા, જો टाइम મળે ત્યારે જવાનું, टाइम મળે ત્યારે दुआ पढ़वानी. या तो फिर मैं तो ये दुआ बंदगी ने जमात खाना ने इसमें कुछ नहीं समझता, मैं धर्म को जरा अलग तरीके से देखता हूँ, बिकॉज आई एम वेरी इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी. कोई ऐसा समझता है, कोई अज्ञानता के अंदर, कोई अज्ञानता के अंदर, ला इल्मियत के अंदर કે શું ફરક પડી જશે दुआ नहीं पढ़शु तो. ये चीजें कईयों के दिमाग के अंदर पढ़वानी. या तो फिर मैं तो ये दुआ बंदगी ने जमात खाना ने इसमें कुछ नहीं समझता, मैं धर्म को जरा अलग तरीके से देखता हूँ, बिकॉज आई एम वेरी इंटेलेक्चुअल पर्सनैलिटी. कोई ऐसा समझता है, कोई अज्ञानता के अंदर, कोई अज्ञानता के अंदर, ला इल्मियत के अंदर કે શું ફરક પડી જશે दुआ नहीं पढ़शु तो. ये चीजें कईयों के दिमाग के अंदर है कि क्या फर्क पड़ेगा अगर मैं जमात खाना न संभालूं, अगर मैं इबादत को न संभालूं, बैतुल ख्याल का बोल लेने के बाद तो कुछ नुकसान है. जैसा दवा न खाओ तो नुकसान है ना, एजुकेशन न लो तो नुकसान है ना, बराबर टाइम से स्टोर न खोलो तो नुकसान है ना. ऐसे दिनदारों ये याद रखो कि जितनी रूहानी फराइज के अंदर लापरवाही करोगे, बेदरकारी करोगे, गफलती करोगे, और हाजिर इमाम के ऐसे खुले फरमान के बावजूद भी, और मैंने गिनान का पाठ दिया कि जागो रिखी सर मोरा भाई, अरे क्यों गाफल हो के सूता, क्यों? ये शादमानी, ये आबादी कब तक,
یہ شادمانی، یہ آبادی کب تک؟ یہ خوشحالی، یہ ہریالی کب تک؟ مانا کہ تم جیو گے زندگی بھر، مگر اے میرے دوست یہ زندگانی کب تک؟ ایک جھٹکا آیا 26 جنوری کو، میں نے ایک جھٹکا آیا، 15 منٹ کے اندر تو سب ختم ہو گیا۔ آپ نے دیکھا نا ٹی وی پہ ارتھ کویک آیا کچھ کے اندر، انڈیا کے اندر، بمبئی تک آیا تھا۔ پورے انڈیا میں کئی سینٹر میں جھٹکے آئے تھے، لیکن امک سینٹر ختم ہو گئے۔ جو ایسا مچھوں کے اوپر تاؤ دیتے تھے نا، میں نے کہا نا پیسے کا ایگو، اہنکار، ہاں، اپنی دوسری کوئی چیز کا اہنکار ختم ایک پل کے اندر۔ مانا کہ جیو گے زندگی بھر، مگر اے میرے یار یہ زندگانی کب تک؟ اور حاضر امام جو ہمارے دماغ میں ایک بات ڈالتے ہیں کہ ایک بات یاد رکھو، ایک بات یاد رکھو، تمہارا دریک ના માટે એક ઇટર્નલ જિંદગી છે, ایک ابدی زندگی છે، ایک اننت جیون છે۔ یہ چیز کو خالی آپ کیچ کر لو اور اس کے اوپر تھنک کرو، اس کی ڈیپتھ میں جاؤ، آپ کبھی اپنی روحانی فرائض کو چکے گے نہیں۔ ٹھیک ہے، کبھی جماعت خانے نہیں پہنچ سکے، آل رائٹ۔ میں لاسٹ ٹائم بھی پوچھا تھا 98 میں، آج واپس پوچھتا ہوں ہاتھ جوڑ کے، کتنے لوگ یہاں بیت الخیال کا بول لیے ہوئے بیٹھے ہیں؟ آج صبح کی بات کرے، آج بندگی کری، مبارکی کری ہوئی، جماعت خانے نہیں આવ્યા હો، જે આવ્યા હોય એ મુબારકી، પણ ઘરમાં ઉઠીને બંદગી કરી؟ آج صبح کی دعا کتنے لوگوں نے نہیں پڑھی ہے؟ میں نہیں کہتا ہوں کہ ہمیں بے ایمان تھے گیا، نہیں، رائٹ۔ بہت ٹائم اجنانتا کے اندر کچھ فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن نہیں زندہ اس کا فرق پڑتا ہے۔ 1976 مولانا حضرت امام کی حضور میں ایک فیملی آئی۔ میں 2000 میں یہاں یو ایس آیا تھا، میں نے ایک جماعت خانے میں وائس کی، وائس کے بعد مجھے وہ فیملی کا ہیڈ ملا اور مجھے کہتا ہے الوائس ہمارے ساتھ یہ واقعہ ہو گیا مہمانی کے اندر۔ میں آپ کو یہ واقعہ سناتا ہوں، ریکارڈنگ ہوتی ہے، میں نام نہیں دیتا ہوں۔ مجھے کہتے ہیں مشنری صاحب ہم لوگ مہمانی میں آئے، مولا دعا شیش دیا، سویٹس کی پلیٹ کے اوپر ہاتھ رکھا، آپ کو یہ سب دیکھنے ملیں گا، ابھی حاضر امام آئیں گے۔ تو جو ٹین ایجرس ہیں نا، 14 سال سے مولا نہیں آئے ہیں، مولا آئیں گے، آپ کی مہمانی کھائیں گے، جب بھی آوے، ٹھیک ہے؟ دعا شیش دیے کیک کو۔ حاضر امام جو مجھے بات کرے نا، فیملی کے ہیڈ، اس کو پوچھتے ہیں آر یو گوئنگ جماعت خانہ ریگولرلی؟ ہاں کوشش کرتا ہوں مولا، لگ بھگ، اور ابھی بھی 3:45 بجے یہاں یو ایس میں بھی جماعت خانے پہنچ جاتا ہے، خدمت کرتا ہے ہر طرح، پیسے والا بھی ہے۔ حاضر امام فرماتے ہیں آپ تسبیح نکالتے ہیں؟ ہاں۔ عبادت کرتے ہیں، گریہ جاری کرتے ہیں؟ مولا فرماتے ہیں آپ تھوڑی زیادہ دعائیں مانگیں گے؟ لسن کیئرفلی، آپ تھوڑی زیادہ دعائیں مانگیں گے، تھوڑی زیادہ تسبیح نکالیں گے، تھوڑی زیادہ عبادت کریں گے؟ وہ تو کہتا ہے یس خدا، یس خدا، ہاں مولا سب کرو، آپ حکم کرو، سب کرو۔ پھر حضرت امام فرماتے ہیں کیوں پتا ہے کیوں میں نے آپ کو یہ کہا کہ آپ تھوڑا تھوڑا زیادہ کریں گے؟ حضرت امام فرماتے ہیں تمہارے باپ کو اس روحانی دنیا میں یہ چیز کی بہت ضرورت ہے، تمہارے باپ کو